अस्सलाम वालेकुम। आज़ाद कश्मीर इंतखाबात का पहला मरहला मुकम्मल हो गया है, जिसमें मुस्लिम लीग नून ने पीपल्स पार्टी को 4 के मुकाबले में 9 सीटों से वाज़ेह शिकस्त दे दी है। मुस्लिम लीग नून में जश्न का समा है और कायदीन इस जीत पर एक दूसरे को मुबारकबादें भी दे रहे हैं, मगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अभी तक अपनी शिकस्त तस्लीम करने को तैयार ही नहीं है। बिलावल भुट्टो की जानिब से गुज़श्ता रोज़ जो तल्ख लहजा इस्तेमाल किया गया, उसका सिलसिला उन्होंने रात गए तक मुख्तलिफ टॉक शोज़ में भी जारी रखा। उनका कहना था कि वो धांधली से मुताल्लिक हवाई बातें नहीं कर रहे। नून लीग ने गिलगित बल्तिस्तान में भी डाका डालने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी, मगर वफाक में अपनी हुकूमत बचाने और बजट पास कराने के लिए वज़ीर आज़म ने उनका मैंडेट तस्लीम किया। बिलावल भुट्टो ने हुकूमत में रहने की मजबूरी भी बताई कि अगर मुल्क के हालात मुख्तलिफ होते तो वो कब के हुकूमत से अलग हो चुके होते। आज भी पीपल्स पार्टी पंजाब के रहनुमाओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन कमीशन पर संगीन इल्ज़ामात लगाए हैं और मुस्लिम लीग नून पर धांधली के इल्ज़ामात को एक बार फिर दोहराया है। मरीम नवाज शरीफ ने गुज़श्ता रोज़ तो इन इल्ज़ामात का तफसीलन जवाब दिया, मगर आज सिर्फ इतना पूछा कि धांधली की बारीक वारदात की मास्टर मानी जाने वाली पीपल्स पार्टी भी अगर धांधली का रोना रो रही है तो फिर क़यामत कितने बजे है। पहले मरहले के बाद अब 2 अगस्त को दूसरे मरहले में मुज़फ़्फ़राबाद डिवीज़न और मुहाजिरीन के हलकों में पोलिंग होगी, जिसकी तैयारियां मुकम्मल हो चुकी हैं और इलेक्शन कैंपेन पूरे ज़ोरों शोर से जारी। दूसरी तरफ पीटीआई इन इंतखाबात से लाताल्लुक़ है और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी का सारा फोकस रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडे पर है। वो गुज़श्ता रोज़ भी एक तकरीब में 26 नवंबर मुरीद के बलूचिस्तान और अब कश्मीर से मुतालिक हज़ारों लाशों का प्रोपेगेंडा कर रहे थे और अवाम को फ़ौज के ख़िलाफ़ उकसाने की एक मुनज़्ज़म कोशिश कर रहे थे। वो बता रहे थे कि 5 अगस्त को पेशावर में बहुत बड़ा जलसा होने जा रहा है। वो सेमीफाइनल होगा जिसमें वो अपने लीडर की रिहाई का एक बार फिर लाहे अमल देंगे। जी हाँ, 3 बरस के बाद भी सिर्फ लाहे अमल ही देंगे। यही तो वजह है कि वो कारकुनान की गालम गलोच से बचने के लिए फ़ौज मुखालिफ तकारीर करके अपने आप को इनकलाबी ज़ाहिर करने की नाकाम कोशिश करते रहते हैं। आज अपने इस प्रोग्राम में हम पूछेंगे कि पीटीआई को अपनी सियासत चमकाने के लिए हर बार जाली लाशों का प्रोपेगेंडा क्यों करना पड़ता है। कहाँ हैं 26 नवंबर को गिरने वाली लाशें? क्यों इस्लामाबाद की अदालत में आप अपने इल्ज़ामात साबित नहीं कर सके और दरख्वास्त खारिज करा बैठे? रही बात रावला कोट की, तो सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल है कि कैसे मुजफ्फराबाद की तरफ मार्च की नाकामी के बाद इंतशारी लोग लाल रंग लगाकर सड़कों पर ऊंधे मुंह लेटे लाशों का ड्रामा कर रहे होते हैं और पुलिस के एक ठुड्डे से जिंदा होकर भाग खड़े होते हैं। इन्हीं इनकलाबी और सियासी मामलात पर सीधी बात होगी इस ब्रेक के बाद। अस्सलाम वालेकुम जी। ब्रेक के बाद आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। आज सीधी बात जोन में मेरा साथ दे रहे हैं वेरी ऑनरेबल जुल्फ़िकार भट्टी साहब, गवर्नमेंट बेंचेस को नून लीग को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए। साथ दे रहे हैं जी वेरी डायनामिक सेनेटर सरमद अली साहब, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बुलंदोबांग आवाज़ है, और जी नियाज़ुल्लाह नियाज़ी साहब, नॉट टू फॉरगेट, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बड़े ही ज़बरदस्त तरीके से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, हमेशा ही करते हैं और आज के शो में भी कर रहे हैं। भट्टी साहब, आपसे मैं शो का आगाज़ करना चाहूँगी, इसलिए नहीं कि आप सरकार में हैं और इसलिए भी नहीं कि आप आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर का पहला मरहला जीत गए, लेकिन वैसे आप मेरी मुबारकबाद एक्सेप्ट कर लें, क्योंकि देखिए जी, जो आवाम का फ़ैसला होता है वो ठीक होता है, वो सर आंखों पर होता है, तो आपको मुबारक हो। लेकिन जीत आपकी तब तक फीकी रहने वाली है जब तक बिलावल भुट्टो साहब उसको एक्सेप्ट नहीं कर लेते, और इसलिए उनकी एक्सेप्टेंस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बिकॉज आपके साथ वो विफाक में ट्रेयरी बेंचेस पर हैं, आपके इत्तेहादी हैं। अब हर रोज़ एक नया इल्ज़ाम लग रहा है, आई डोंट नो ये कब तक लगेगा, और इल्ज़ाम ये है, जो ताज़ा इल्ज़ाम है जिसके ऊपर मुझे आपका पॉइंट ऑफ व्यू चाहिए, कि गिलगित बल्तिस्तान का मैंडेट, क्या आप हार गए गिलगित बल्तिस्तान में, नून लीग हार गई और पीपल्स पार्टी जीत गई। आप लोगों ने इसलिए तस्लीम किया क्योंकि मुल्की हालात ऐसे थे, बजट अप्रूव कराना था, इसी वजह से आपने तस्लीम किया, या फिर इंतखाबात के ऊपर आपको भी रिजर्वेशन है? क्योंकि बिलावल भुट्टो का ये कहना है कि उनको गिलगित बल्तिस्तान में बहुत ज़्यादा रिजर्वेशन थे इंतखाबात के ऊपर, उधर भी नून लीग ने अन्नी डाली हुई थी, ठीक है, और सिर्फ इसलिए उन्होंने मैंडेट को एक्सेप्ट किया कि भाई मुल्क इस नाजुक दौर से गुजर रहा है, बजट पास कराना था, मुल्क के लिए ज़रूरी है कि एक एका हो, एक इत्तेहाद हो। जी सर। जी, पहली बात तो ये है कि आप देख रहे हैं कि हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दो मुख्तलिफ जमातें हैं, और हम सिर्फ
جمہوریت کے لیے، کیونکہ ہم نے میثاق جمہوریت کیا، ہمارے لیڈرز نے، بےنظیر بھٹو صاحبہ نے اور نواز شریف صاحب نے، اور اس کو نبھاتے ہوئے ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم نے یہ جمہوریت کی گاڑی جو ہے اس کو ڈی ریل نہیں ہونے دینا۔ اس لیے جو پیپلز پارٹی ہے، اس جو میثاق جمہوریت تھا، اس میں یہی بات تھی کہ جس کی اکثریت ہوگی وہ حکومت بنائے گی، اور ٹھیک ہے۔ دوسری پارٹی جو ہے اس کو اگر اس کو ضرورت ہے تو وہ اس کو سپورٹ کرے۔ اس فارمولے کے تحت بلوچستان کی حکومت بنی، آپ کو پتہ ہے، اور وہاں پہ نون لیگ جو ہے وہ اس نے وزیر اعلیٰ بلوچستان جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے ہیں۔ جی بی کے جو الیکشن ہوئے ان کو ہم نے قبول کیا، اس کو وفاق میں پیپلز پارٹی ہماری کولیشن پارٹنر بن گئی۔ آئینی عہدوں پہ اور جس طریقے سے ہمارا آپس میں فارمولہ بنا، وہ کمیٹیوں میں صدر پہ، گورنر پہ، وہ ایک پورا سسٹم بنا۔ اب یہ افسوس کی بات ہے کہ ایک الیکشن، جب جی بی کے الیکشن ہوئے تو ہم نے کھلے دل سے اس کو اپنی شکست کو تسلیم کیا، اور ہم نے انہیں حکومت بنانے کی دعوت دی۔ اور اگر ابھی تو پہلا مرحلہ ہے، دوسرا ہے، تیسرا ہے، مہاجرین کے الیکشن ہے، واللہ کیا ہوتا ہے یہ تو اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے۔ یعنی کہ جو ہر پارٹی اپنا اپنی کوشش کر رہی ہے، اپنی اپنی کمپین چلا رہی ہے، لیکن یہاں پہ پہلے مرحلے میں ہی، یعنی کہ پہلے بلکہ ابھی الیکشن نہیں ہوئے، شروع ہوئے تھے، تو پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ نے ایسے ایسے الزامات لگانے شروع کر دیے کہ جن کا کوئی وجود ہی نہیں تھا، اور وہ آپ نے سنے ہیں، سٹارٹ پہ ہی ایسا کام شروع کر دیا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ زیب نہیں دیتا، کیونکہ دیکھیں یہاں پہ نہ کوئی الیکشن کمیشن نے اس الیکشن کو بالکل ٹرانسپیرنٹ اور قرار دیا ہے، اور پھر باقی بات یہ رہی کہ الیکشن کمیشن پیپلز پارٹی اور نون لیگ دونوں کی لیڈرشپ نے باہمی اتفاق رائے سے مقرر کیا ہے، اور وہاں پہ وزیر اعظم جو تھا وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا تھا، وہاں پہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ بھی نہیں تھی۔ ہاں، تو لیکن اس کے ابھی اتفاق نہیں ہو رہا نا، ابھی مطلب آپ کو سننا پڑا ہے، آپ کو تانے مل رہے ہیں، تو اس کی دیکھیں ریزنز بھی آنے بتا والا رہے ہیں جب نا۔ سے ہاں پاکستان بنا ہے، اور ہاں جب سے پاکستان بنا ہے، اگر ایک بندہ لاکھ ووٹ لے لے، دوسرا 10,000 لے لے، وہ پھر بھی کہتا ہے کہ میرے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے۔ یہ تو ایک ٹرینڈ ہے نا، یہ اس کو ایکسیپٹ کرنا، یہ میرا خیال ہے کہ اس قسم کا ٹرینڈ نہیں ہونا چاہیے، میری ذاتی ٹھیک ہے، رائے ہے۔ ٹھیک ہے، سینیٹر صاحب آپ ہیں ہمارے ساتھ؟ اوکے سینیٹر صاحب، اگر آپ ذرا تھوڑا سا اسٹیبل ہو جائیں نا تو آپ سے بات کرنے کا مزہ آ جائے گا۔ اچھا، اب بلاول صاحب بتا رہے تھے حکومت میں رہنے کی مجبوری کیا ہے۔ اول تو ود آل ڈیو رسپیکٹ سینیٹر صاحب، ود آل ڈیو رسپیکٹ، یہ جو لاجک ہے نا، یہ مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا کہ اگر نظام ہی غلط ہے، فارم 47 کی بات ہوتی ہے، مزید اس کے حوالے سے بہت سی باتیں ہوتی ہیں، اگر نظام ہی غلط ہے تو غلط نظام میں آپ نے آئینی عہدے لے کر کے، یا فار دیٹ میٹر سٹنگ آن دا ٹریئری بینچز، وائی؟ چلیں، اگر ایک لمحے کے لیے، اگین ود ڈیو رسپیکٹ، میں آپ کی بات یہ مان بھی لوں کہ جی ملک کے حالات خراب تھے اور ایک مجبوری کے تحت آپ کو اکٹھے بیٹھنا پڑا، اب تو حالات ٹھیک ہو گئے، اب تو پاکستان ٹیک آف کر گیا، اب کس چیز نے روکا ہوا ہے؟ اف یو آر ناٹ ہیپی ود دا سسٹم، سٹ آن دا اپوزیشن بینچز۔ آپ کی خواہش ہے کہ ہم علیحدہ ہو جائیں ٹریجری سے اور جا کے اپوزیشن میں بیٹھ جائیں؟ یہ آپ کے چیئرمین نے بولا ہے سر، میں نے تو صرف ایک سوال کیا ہے۔ نہیں، چیئرمین نے یہ نہیں کہا، چیئرمین نے یہ کہا، میرا تو خیال ہے شاید آپ اپنی خواہش کا اظہار کر رہی تھی۔ چیئرمین نے جو کہا وہ یہ کہا کہ سسٹم ہم چاہتے تھے کہ چلے، ہم یہ نہیں چاہتے تھے کہ جو حالات تھے اس کے اندر، اگر ہم پیپلز پارٹی نے سب سے پہلے پی ٹی آئی کو کہا تھا کہ آپ نے سب سے زیادہ سیٹیں حاصل کی ہیں، آپ حکومت بنائیں۔ جب پی ٹی آئی نے انکار کر دیا کہ جی وہ نہ پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھیں گے نہ نون لیگ کے ساتھ بیٹھیں گے، تو پھر آپشنز کیا تھے؟ آپشن یہ تھا کہ سسٹم کو اگر چلانا ہے تو پیپلز پارٹی اور نون لیگ ایک دوسرے کے ساتھ کوآپریشن کریں اور حکومت بنائیں، اور اسی لیے یہ حکومت بنائی گئی تھی۔ اور اس وقت ملک کے حالات جو بھی تھے آپ کے بھی علم میں ہے، سب کے علم میں ہے، کہ مجھے اس کو ریپیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اس کو سامنے رکھتے ہوئے، اکنامک کنڈیشنز کو سامنے رکھتے ہوئے کہ ملک ایک تقریباً ورج آف کولیپس کے اوپر، اکنامک کولیپس کے اوپر کھڑا ہوا تھا، اور دوسری طرف جو ہمارے سسٹم کولیپس کر جاتا، پورا سسٹم ختم ہو جاتا، تو سسٹم کو ڈیریل نہیں کرنا چاہتے تھے۔ اس لیے ٹھیک ہے،
डेमोक्रेटिक ट्रेडिशंस को सामने रखते हुए पहले पीटीआई को ऑफर की, उन्होंने नहीं माना। उसके बाद पीपल्स पार्टी और नून लीग ने आपस में एक एग्रीमेंट करके एक हुकूमत, पीपल्स पार्टी ने उनको सपोर्ट किया, पीएमएलएन को वजारत उज़्मा के इलेक्शंस में, और इन्होंने सपोर्ट किया नून लीग ने सदर के इलेक्शंस में। इसी तरीके से कौमी असम्बली और सेनेट के अंदर हुआ। तो ये बेसिकली ये एक था कि सिस्टम चलता रहे, सिस्टम डिरेल मत हो। असल चीज़ ये नहीं है। असल चीज़ ये है कि आपस में जब आप बैठते हैं तो आपको शिकायत होती हैं। हमें भी शिकायत हैं, और ये शिकायत आज की नहीं है, जब से शुरू हुई है। हमें बहुत सारे मसाइल हैं कि जी हमें पंजाब में जैसे स्पेस नहीं हमें दी जाती काम करने के लिए, तो वो एक इशू है। इसी किस्म के और इशूज़ हैं, लेकिन ये जो कश्मीर का इशू है ये एक बिल्कुल सेपरेट इशू है। इसको अगर हम देखें तो यहाँ पे आज़ाद कश्मीर एक बहुत सेंसिटिव एरिया है, एक सेंसिटिव इशू है। यहाँ पे तो 1000 बार सोचना चाहिए था कि जो कुछ किया गया उसको 1000 बार सोचना चाहिए था। पूरी दुनिया इसके ऊपर बात कर रही है, खाली पाकिस्तान में पीपल्स पार्टी बात नहीं कर रही, पूरी दुनिया। एमनेस्टी ने जो अभी कल रिपोर्ट जारी की है, जो हालात हैं आज़ाद कश्मीर में, उसके हवाले से, और जो मुख्तलिफ चीज़ें हो रही हैं, रोज़ आपको वहाँ नज़र आता है जो कुछ हो रहा है। अगर वाक़तन नून लीग इसी तरीके से कामयाब हुई है तो चंद एक सवालात उठते हैं। हम सवालात कर रहे हैं, उनका जवाब देना चाहिए। सर एक छोटी सी इंटरजेक्शन अलाउ करें, आप ही के साथ हूँ, आप ही से उसका जवाब लूंगी। आपने अपने रिजर्वेशन सीधा बता दिए शो में, सेंटर साहब, ठीक है, आपने अपने रिजर्वेशंस बता दिए। वो रिजर्वेशंस हैं जिनके ऊपर हमने आज तक शो किया ही नहीं। और क्यों नहीं किया? इसलिए नहीं किया कि जी जब पार्टी के बड़े बैठेंगे तो वो पीपल्स पार्टी को जो भी रिजर्वेशन है नून लीग के साथ, या नून लीग के फॉर दैट मैटर जो भी रिजर्वेशन है, वो आपस में उसको सॉल्व कर लेंगे। हेवन सेड दैट सर। लेकिन पिछले कुछ अरसे से पीपल्स पार्टी के चेयरमैन हों बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, या पूरी की पूरी सिंध कैबिनेट हो, वो लगातार ये कंप्लेनेंट है, वो ये कंप्लेन कर रहे हैं कि पंजाब में और विफाक में आपका मैंडेट जाली है। सो अगर मैंडेट ही जाली है नून लीग का, तो देन व्हाई आर यू सिटिंग विद देम? दैट इज स्टिल द बेसिक क्वेश्चन। वो ये क्लेम करते हैं कि जी नून लीग का मैंडेट पंजाब में जाली है, विफाक में भी नून लीग का मैंडेट जाली है। देखिए, एक तो ये कंप्लेंट नहीं है, इसको ये कहना कि कंप्लेन करते हैं, नहीं कंप्लेन नहीं करते, एक फैक्ट है जिसको बयान किया जाता है। दुनिया में बहुत सारे लोगों ने इसके ऊपर बात की है, खाली पीपल्स पार्टी ने नहीं बात की। फॉर्म 45, फॉर्म 47 की बात जो है वो आम की गई है, मीडिया ने भी इसके ऊपर बात की है, आप लोगों ने भी, पीटीवी के अलावा बाकी तमाम मीडिया ने इसके ऊपर बात की है। तो ये कोई ऐसी कोई नई चीज़ नहीं है जिसके ऊपर पीपल्स पार्टी बात कर रही है या कोई और बात कर रहा है। हाँ, हुकूमत, हम तो हुकूमत में नहीं बैठे, हम तो एलाइज हैं इनके। अगर ये समझते हैं, अगर आप लोग, अगर इनका ख्याल है कि हमें इनके साथ नहीं बैठना चाहिए तो बता दें, हम अलहदा हो जाएंगे इनसे। लेकिन ये कहना कि जी क्यों बैठे हैं, ये तो मेरा ख्याल में इनसे पूछें कि इनको उनको तो सर आपसे कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, उनको प्रॉब्लम होती है, उनसे मैंने पूछा। अभी प्रोग्राम का जब आप रिपीट देखेंगे ना सर, या आपको जब चंक भेजेंगे, सेंटर साहब सुन ले ना, मेरे साथ तो आपकी कोई लड़ाई नहीं है, हमारे बीच में तो कोई आर्ग्यूमेंट नहीं है। अगर आप प्रोग्राम को देखेंगे ना सर, तो जो पीएमएलएन है वो 1-2 सेकंड में निकल जाती है जवाब दे करके। पीपल्स पार्टी इज हैविंग रिजर्वेशंस, तो कंप्लेन तो मतलब आप लोग की है, प्रॉब्लम आप लोग की है। बिनिश, आप शिकायत, अभी जो आप शिकायत कर रही थी, वो ये कह रही थी कि आप क्यों बैठे हैं। मैं मतलब ये तो इनसे पूछे ना कि इनको हमारी जरूरत है या नहीं जरूरत। अगर नहीं है तो बता देंगे जरूरत नहीं है। तो ये तो क्वेश्चन एंकर का है, हमारा क्वेश्चन नहीं है। हम तो खुश हैं कि पूछ लेंगे। अच्छा ओके जेंटलमैन, जस्ट रिलैक्स, आई हैव अ थर्ड पार्टिसिपेंट आल्सो। सेंटर साहब, मैं आती हूँ। भट्टी साहब, आपको जवाब देने का पूरा मौका मिलेगा, मैं ज़रा पीटीआई को तो शामिल कर लूँ। नियाजुल्लाह नियाजी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए। आई एम श्योर आप लोग इनकी डिस्कशन तो बहुत एंजॉय कर रहे होंगे। एक चीज़ और आप एंजॉय कर रहे होंगे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अब वो स्टांस हो गया है जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का था। आप भी यही कहते हैं ना कि नून लीग एक जाली मैंडेट लेकर के आई है, उसका मैंडेट जेन्युइन नहीं है। लेकिन आपको आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर के इलेक्शंस के हवाले से मुझे नहीं लगता कि कुछ ज़्यादा कंसर्न है। लेकिन हाँ, जो आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर के अंदर जो हालात हैं, जिस तरीके से वहाँ पर जो प्रोपेगेंडा हो रहा है कि कश्मीर में लाशें गिरा दी गई,
مطلب مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ پی ٹی آئی کا جو obsession ہے لاشوں سے وہ کیا ہے. کبھی آزاد جموں اینڈ کشمیر کی لاشوں کے بارے میں آپ لوگ بات کر رہے ہوتے ہیں, کبھی مرید کے کی لاشوں کے بارے میں بات کر رہے ہوتے ہیں, پھر 26 نومبر والی جو لاشیں ہیں ان کے بارے میں بھی بات کر رہے ہوتے ہیں. آپ کے جو سٹار ہیں سہیل آفریدی صاحب, وہ برملا اس کے بارے میں کمپلین کر رہے ہیں. یہ لاشوں کے ساتھ آپ کی جو سیاست کا obsession ہے وہ کب ختم ہوگا؟ کیوں ہے اتنا obsession لاشوں سے؟ لاسٹ پروگرام اپنی میموری اگر ریکال کریں تو میں اسی پہ بیٹھا تھا, پی ٹی وی پہ بھی آپ کے ایک پروگرام میں. تو گلگت بلتستان پہ الیکشن ہو رہے تھے, تو آپ جب بلاول نے ریزنٹمنٹ شو کی اور بجٹ سپیچ میں نہیں جا رہے تھے, بجٹ اجلاس میں, تو میں نے کہا تھا کہ آپ کو کہ جی بی جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کو دیا جائے گا اور جو اے جے کے ہے وہ نون لیگ کو دیا جائے گا, اور یہ آپ 2 مرحلے دیکھنا, یہ اسی طرح ہی ہوگا. اور آج میں اور بھٹی صاحب ایک پروگرام میں تھے اور اس پروگرام میں ایک اینکر نے بھی یہ بات کی. تو اب دیکھیں کہ جی بی کا الیکشن ہوا, ہم تو چلو وہاں بھی ہماری پارٹی کا ہمیں سمبل بھی نہیں ملا, ہمیں آؤٹ کر دیا گیا, ہمیں صوبہ بدر کر دیا گیا. اب یہ الیکشن آیا تو انہوں نے خود مذاکرات میں گئے. یہ پاکستان مسلم لیگ نون یہ خود ان لوگوں سے مذاکرات کرتی رہی, امیر مقام, رانا ثناء اللہ, سارے. ہم نے تو نہیں کی مذاکرات, اور پھر انہی لوگوں نے انہی پہ الزام لگائے. اور میرا خیال ہے وہ 38 پوائنٹ یا 35 پوائنٹ جو ہیں وہ سارے یہی تھے, بجلی, آٹا, جو لوگوں کے رائٹ تھے جو پاکستان میں ہو رہا ہے. ایکچولی مسئلہ یہ ہے کہ آج جو ایشو پہ اگر بات کریں نا, 3 سال کی پروگرس کیا ہے, آپ عوام کو جو سرچشمہ ہے آئین کے مطابق اس کا, اس پہ تو کوئی ایڈریس ہی نہیں کرتا کہ عوام کو کیا مل رہا ہے. ابھی جو ایلیگیشن لگ رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی لگا رہی ہے, اس کے باوجود یہ پھر بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم اتحادی ہیں. مطلب کیا ہے کہ آج آئی پی پی کا آپ جہاں پہ بٹھاتی نا ایک دوست کو, آئی پی پی اور پاکستان مسلم لیگ نون اور پی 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 اتحادی سارے آپس میں لڑ رہے ہیں اور ایک دوسرے پہ الزام لگائیں. اور اکٹھے کیوں ہیں؟ اکٹھے اس وجہ سے ہیں کہ جس آدمی کو, عمران خان کو 7 مہینے سے آئسولیشن میں ڈالا ہے, اس کا ڈر ہے, اس کے ساتھ لوگ ہیں. دیکھیں ہمارے اوپر جو روزانہ الزام لگتے ہیں, یہ فوج بھی ہماری ہے. یہ آپ آفریدی صاحب کی سپیچ سنیں, اور میں بھی کہتا ہوں اور کیوں نہ کہوں, یہ فوج بھی ہماری ہے, یہ پاکستان بھی ہمارا ہے, ادارے بھی ہمارے ہیں. دیکھیں وہاں جو آپ خود کہتے ہیں کہ مسائل کو نیگوسیشن سے حل کریں. اب میں یہ نہیں کہتا کہ لاشیں گر رہی جائے, جو بھی اگر ہو رہا ہے, لڑائی جھگڑے میں سارا کچھ ہوتا ہے, لیکن نیگوسیشن کس نے کرنی تھی؟ کس کی حکومت تھی پچھلی؟ پاکستان پیپلز پارٹی کی. وہ لوگ کیا الزام لگا رہے ہیں اس کے اوپر, پرائم منسٹر کے اوپر, کہ ہمارے ساتھ نیگوسیشن نہیں کیے گئے. تو ان کا کام ہے, حکومت تو ان کے پاس ہے. اور ابھی جو الزام لگ رہے ہیں, الزام کا جواب تو یہ دیں گے کہ بھائی وہاں لوگ ہیں, ہم تو اسی وجہ سے باہر آ کے الیکشن میں, میرا نہیں تھا, میں اس کمیٹی میں تھا. میں نے کہا تھا کہ ٹھیک ہے ہمیں گلگت بلتستان سے بھی ہرایا گیا, ہمیں نہیں حکومت دینی تھی. ہم سے آزاد کشمیر میں ہائی کورٹ نے سمبل ہمیں دے, پارٹی رجسٹریشن کلیکشن کمیشن کو کہا, لیکن سپریم کورٹ نے, اے جے کے نے اس آرڈر کو سسپینڈ کر دیا اور کیس رجسٹری میں فکس کر دیا, آج تک نہیں لگا. لیکن یہ جو لوگ بیٹھے ہیں, ان کا کام تھا کہ وہاں لوگوں کو انوالو کریں. اس کے باوجود بھی میں نے کہا کہ ہمیں الیکشن میں جانا چاہیے, کہ مجھے پتہ ہے کہ اس ریزنٹمنٹ کا ہمیں کتنا فائدہ ہے, کہ لوگوں کے اندر نفرت آتی ہے. اور لوگوں کو پتہ ہے وہاں لوگ ویڈیو, یہ پی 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 والے ویڈیو دکھا رہے ہیں کہ جی ووٹ چوری ہو رہے ہیں. تو اب تو ہم تو 8 فروری کو یہی رونا رو رہے ہیں کہ 8 فروری کو ہمارے ساتھ یہی ہوا, ہمیں گلگت سے نکالا گیا, ہمیں آزاد کشمیر سے ہم سے سمبل چھینا گیا, پارٹی کو نکالا گیا. اور پارٹی نے کہا کہ عوام دیکھیں جہاں پولیٹیکل انسٹیبلٹی اچھا ٹائم ہے پیپلز پارٹی کو اپروچ کریں, الائنس کریں. جب الیکشن ہوا تھا تو سب سے پہلے پیپلز پارٹی نے آپ کو اپروچ کیا تھا کہ چلے آئیں مل کے حکومت بناتے ہیں, آپ لوگوں نے ڈکلائن کر دیا. ناؤ اٹس یور ٹائم. نہیں کہ جو اب ساری چیزیں جو ہے نا, وہ میرے دوست نے کہا, سرمد صاحب نے, کہ ہم ساری چیزیں آپ کے سامنے آ رہی, ہم اسی وجہ سے نہیں بیٹھتے. وہ جو اپنا منشور لے کے کھڑا ہے وہ آپ کا منشور ہے. پاکستان کی 24 کروڑ عوام کی بات کر رہا ہے, اس کا کوئی ذاتی منشور نہیں ہے. وہ کہتا ہے کہ اس عوام کو بھی کوئی فائدہ ہونا چاہیے, ان کو ڈیلیور ہونا چاہیے. اب حکومت کی یہ اکٹھے بیٹھ کے, اب بلاول نے کہہ دیا ہے نا کہ ان کے پاس, اب میں نے تو نہیں کہا, اب آپ نے خود کہا, کہ یہ بھی سرمد صاحب بھی کہہ رہے ہیں, بلاول کہہ رہا ہے کہ حکومت ہے. تو اب تو ساری چیزیں خود بخود کلیئر ہوتی جا رہی ہیں, ٹھیک ہے نا. تو آپ ان کی ریٹ بتائیں کہ کیا بلوچستان میں حکومت کی کوئی ریٹ ہے؟ کیا پی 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 کی حکومت تھی نا آزاد کشمیر میں, ہماری تو نہیں تھی. ساتھ رہیے میرے ساتھ. بھٹی صاحب بہت برا پھنس گئے ہیں. پہلے تو ایک پی ٹی آئی تھی جو کہ کہہ رہی تھی جعلی مینڈیٹ ہے, اب پیپلز پارٹی بھی ہے وہ کہہ رہی ہے جعلی مینڈیٹ ہے. مطلب کہ
کارکردگی پہ کوئی بات نہیں ہو رہی, اور کارکردگی پہ بات کرنے کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے, بیکاز ابھی تو مینڈیٹ سے ہی باہر نہیں نکلا جا رہا نا کہ کس کا جینون مینڈیٹ ہے, کس کا فیک مینڈیٹ ہے. یہ مینڈیٹ کی بحث ختم ہوگی تو آگے بڑھیں گے, پھر دیکھیں گے ہاں جی بھائی کس نے کیا کیا کام کیا, کیا کارکردگی کی. یہاں سے آگے کیسے بڑھنا ہے؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ میں نے پہلے عرض کیا ہے کہ میرے بھائی کہہ رہے تھے آئی پی پی, پیپلز پارٹی. آپ کو پتا ہے کہ ایک وقت میں پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ 90 کی دہائی میں کس حد تک ہم ایک دوسرے کے خلاف گئے, اور اسی طریقے سے جیسے اب پی ٹی آئی جو ہے وہ اپنے ایک مخالف بیانیہ دیتی ہے, یہ تو ایک سیاسی بیانیہ ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا, اور وہ اس کو کرنا چاہیے کیونکہ اس نے اپنے لوگوں کو اٹریکٹ کرنا ہے, اس نے اپنے آپ لوگوں کو یہ ثابت کرنا ہے کہ ہم جینون ہیں, باقی سارے جو ہیں وہ بالکل نلائق ہیں, باقی کا مینڈیٹ نہیں ہے, 47 سے آئے ہیں, فلاں ہے فلاں ہے یہ. لیکن ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہم 90 کی دہائی میں دوبارہ جس طریقے سے وکٹمائزیشن, گالی گلوچیا اس چکر میں پڑے, اس لیے کہ اے بھٹی صاحب, مساکے صرف آپ میری کی بات چاہت سے سنیں. کچھ ہونا نہیں ہے نا. یا ماحول دیکھیں, میرے شو کا ماحول دیکھیں, سرمد صاحب کے دیکھیں کوشچنز دیکھیں, نیازی صاحب کے کوشچنز دیکھیں. جی دیکھیں جاری رکھیے. میری یا بات صرف سنیں نا, آپ کی چاہت سے کوشچن نہیں کچھ کرنے میں ہونا. کچھ. جی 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 سر. دیکھیں مساق جمہوریت کا ہمارا مقصد ہی یہی تھا کہ آپ دیکھیں ایک دوسرے کے اپنے سیاسی گیم جاری رکھیں, اپنے سسٹم کو جاری رکھیں, لیکن ملک کی سلامتی کے لیے اور جمہوریت کے لیے آپ کو اکٹھے ہونا پڑے گا, اور معیشت کے لیے بھی. اس لیے جب پرائم منسٹر صاحب جو میاں شہباز شریف صاحب جب لیڈر آف دی اپوزیشن تھے تو انہوں نے پی ٹی آئی کو بھی, آپ کو پتہ ہے کہ مساق معیشت کی بات کی, جب وزیر اعظم بنے تب بھی بات کی, تو ڈائلاگ کی بات بھی کرتے ہیں. تو اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے. ہر بندے کا اپنا دیکھیں, اپنے ووٹ مانگنے کا سیاسی بیانیہ اس کا اپنا حق ہے, جیسے مرضی بنا لے. میں صرف یہ اتنا کہوں گا کہ اگر یہ جعلی اسمبلی ہے تو پھر اس میں یہ ان لوگوں کو بھی اس اسمبلی سے نکل جانا چاہیے. انہیں کہنا چاہیے بھی ٹھیک ہے جی اسمبلی, یہ لیجسلیشن میں ہمارے ساتھ ہوتے ہیں, نہیں ہوتے, ترمیم میں بھی ساتھ ہوتے ہیں, کمیٹیوں میں بھی ساتھ ہوتے ہیں, ہر کام میں ہمارے ساتھ ہوتے ہیں. تو اس وقت ان کو ابھی 2.5 سال گزر گئے ہیں, تو اس وقت نہیں ان کو پتہ چلا پیپلز پارٹی کو کہ یہ فارم 47 ہے, 45 ہے. اب ان کو کشمیر کے الیکشن کے بعد جب پی ایم ایل این جیت رہی ہے وہاں پہ, اور ایک مرحلہ بھی ہم نے طے کی ہے, تو اس میں اب ہمارے 47 بھی آ گئے ہیں. اگر بابا اتنے آپ اصول پسند تھے تو اس وقت آپ مہربانی کرتے, آپ اسمبلی ٹوٹتی ہے تو ٹوٹنے دیتے, دوبارہ الیکشن ہو جاتے. یہ بات نہیں ہے, یہ ایک سیاسی سٹنٹ ہے, سیاسی, اور ان کو یعنی کہ اپنے الیکشن جیتنے کے لیے پولیٹیکل پارٹیز اپنا کرتی رہتی ہیں. باقی پی ٹی آئی کا وہ بھی آپ کے سامنے ہے سارا بیانیہ, وہ تو ظاہر خوش ہوں گے. تو اس میں یہ بنتے رہتے ہیں, جو یہ اتحاد بھی بنتے رہتے ہیں, اتحاد ٹوٹتے بھی رہتے ہیں. اللہ کرے ملک میں جمہوریت رہے, اللہ کرے ملک کی سلامتی رہے, اللہ کرے جسٹ اے پوائنٹر ملک کی بھٹی معیشت صاحب, رہے. میں آپ کو صرف یاد کرا دوں یا الاؤ می ٹو سے کہ میں آپ کی تصحیح کر دوں. آپ نے کہا یہ ابھی اس والے انتخابات کے مینڈیٹ نو, شرجیل میمن صاحب نے بڑی ایکسٹینسو پریس کانفرنس کی ہے, اور وہ کہہ رہے تھے آج تک جتنی بار بھی نون لیگ جیتی ہے, کیا کہہ رہے ہیں, آج تک جتنی بار بھی نون لیگ جیتی ہے وہ جو مینڈیٹ ہے نا وہ کوسچنیبل ہے. تو یہ آپ نے مائنڈ میں رکھنا ہے. سرمد علی صاحب, عظمہ بخاری صاحبہ کو جو ہے ان کو جواب چاہیے, اور ظاہر سی بات ہے وہ وزیر اطلاعات ہے پنجاب کی. عظمہ بخاری نے کہا ہے کہ جو بلاول صاحب ہیں انہوں نے کل کسی کا گلا پکڑا تھا اور رات تک پیر پکڑ کر بیٹھے رہے. ایسی بات نہ کریں جس پر شام کو صفائیاں دینے پڑتی ہیں. اس کے حوالے سے تو میں کیا کہہ سکتا ہوں, یہ تو آپ عظمہ بی بی سے پوچھیں کہ ان کا اس سے مقصد کیا, وہ کیا کہنا چاہتی ہیں. نہ تو بلاول صاحب نے کسی کا گلا پکڑا تھا اور نہ ہی انہوں نے کسی کا پاؤں پکڑا ہے. پیپلز پارٹی نے آج تک کسی کے پاؤں
पाँव नहीं पकड़ा। पीपल्स पार्टी अगर पाँव पकड़ती है तो सिर्फ आवाम का पाँव पकड़ती है। अगर आपको याद हो तो जो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का खत है शहीद बीबी के नाम उनकी सालगिरह के ऊपर, उसके अंदर वो लिखते हैं कि बेटा ये याद रखो कि जो इंसानियत की जन्नत है वो माँ के पाँव के तले है, लेकिन जो सियासत की जन्नत है वो आवाम के पाँव के तले है। तो हम तो सिर्फ आवाम का पाँव पकड़ना जानते हैं और किसी का पाँव पकड़ना नहीं जानते। ना तो हम आज तक किसी का पाँव पकड़ के हुकूमत में आए हैं, ना हमें ज़रूरत है किसी का पाँव पकड़ के हुकूमत में आने की। जो आए हैं वो उसका जवाब दे सकते हैं। हम तो किसी का पाँव पकड़ के आए नहीं हैं। हैविंग सेड दैट, आई थिंक ये वो बतला सकती हैं कि उनका इससे क्या मकसद था और वो क्या कहना चाहती थी। बाकी देखें, मैं जब बात कर रहा था ना, हम आज आप देखिए जैसे राजा परवेज अशरफ साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उन्होंने वहाँ दिखाया कि किस तरीके से वोट जो हैं वो एक पोलिंग स्टेशन की छत पे जलाए जा रहे हैं। इसी तरीके से एक ऐसा पोलिंग स्टेशन भी है जहाँ पे 90% टर्नआउट है। आप मुझे बताइए कि कौन से एक हल्का है जिसके अंदर 90% टर्नआउट है? कौन सा हल्का हो सकता है जहाँ 90% या 95% का वोटर टर्नआउट हो? इसी तरीके से चौधरी यासीन का अगर आप एग्जांपल ले लें, वो हमेशा अपने हल्के से जीतते आए हैं और पिछले इलेक्शन में उन्होंने 2 हल्कों से इलेक्शन जीता था। इस दफ़ा वो क्या एक हल्के से भी इलेक्शन नहीं जीतने की पोजीशन में थे? कोई खुदा का खौफ कीजिए। कहीं तो थोड़ा सा सोच समझ के फैसले करने थे ना जो आपने किए। असल चीज जो है ना वो बेसिकली ये है कि कश्मीर जो है एक बहुत सेंसिटिव इशू है। हमने हमेशा हिंदुस्तान के ऊपर उंगलियां उठाई हैं। अब अगर इस किस्म की चीजें हम करेंगे अपने कश्मीर में, दुनिया हम पे उंगलियां उठाएंगी। हमें ये देखना चाहिए था ये सब चीजें करने से पहले कि हम ये 90% कर रहे हैं या चौधरी यासीन को हरा रहे हैं, या अब जैसे राणा साहब ने कल गालिबन अपने प्रोग्राम में कहा कि फैसल मुमताज राठौर जो है वो हार जाएंगे अपना हल्का। तो इसका मतलब ये है कि ये आप समझें कि ये पहले से तैयारी है फैसल मुमताज राठौर को हराने की, इसलिए उन्होंने ये कहा। तो ये सब चीज़ों को हमें ये सोचना चाहिए कि इससे हम कश्मीर कॉज को और दुनिया में जो कश्मीर के ऊपर एक हमारा स्टांस था, एक मॉरल स्टांस था, उसको कितना नुकसान पहुंचा रहे हैं। अगर हम अपने कश्मीर में इस किस्म का इंतखाबात करेंगे तो हमें और हिंदुस्तान में क्या फ़र्क रह गया। ठीक है, मैं आपको जवाब ले देती हूँ भट्टी साहब से ये आपकी चौधरी यासीन वाली सीट पर भी, लेकिन मैं ज़रा पीटीआई को ज़रा इसमें शामिल करना चाहती हूँ। नियाज़ुल्लाह नियाज़ी साहब, आप स्पोक्स पर्सन भी हैं डेफिनेटली, और मुझे पता है कि आपकी मुलाकात नहीं हो पा रही, हालांकि होनी चाहिए, लेकिन मुझे लगता है अनकरीब भी नहीं होने वाली आपकी मुलाकात। लेकिन अगर खान साहब को ये पता चले कि 3 साल के बाद, उनको 3 साल हो गए हैं जेल में गए हुए, और 3 साल के बाद भी 5 अगस्त को सिर्फ लाहे अमल ही तय होगा, तो उनको कैसा महसूस होगा? देखिए, मेरी बात सुने कि जहाँ जबर जुल्म फस्तायत इस हद तक बढ़ जाए और पंजाब हुकूमत जो खान साहब से मुलाकात करने लोग जाते हैं, अगर जहाँ से कोई 50 बंदा जाता है वहाँ 5000 पुलिस वाला खड़ा होता है। हर बंदे के ख़िलाफ़ 15-20 इवन देन आपके सामने जो वकील ही आते हैं उनके ख़िलाफ़ भी FIR हैं, वो प्री अरेस्ट बेलों पे हैं। इनको सब डर ये है कि ये आदमी खड़ा हो गया है और उसने उस सिस्टम के मुकाबले में उससे कंप्रोमाइज़ नहीं किया, और असूली है। असूल की बात ये करता है कि रूल ऑफ लॉ है, मैं उस पर बिलीव करता हूँ, आइन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी पे बिलीव करता हूँ। और वो कहता है कि आप इलेक्शन जो है, आपने 8 फरवरी को सुबह मेरा इलेक्शन चुराया है। मैं तो आपके लिए यही बात कर रहा हूँ कि ये इलेक्शन आप जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीती थी, जो आपके पास सामने गवाही आ रही हैं, तो गवाही अभी बिलावल की गवाही से कोई छोटी गवाही तो नहीं है, एक पार्टी का हेड है। बाकी इमरान खान की फ़िक्र इस वजह से ना करें कि वो आपकी आइन कहता है कि अवाम ही ताकत का सरचश्मा है। वो अवाम की जंग लड़ रहा है और हम भी लड़ रहे हैं, और हम बिलीव करते हैं रूल ऑफ लॉ पे। और ये प्रोटेस्ट जो हम करना चाहते हैं, हमें तो 14 अगस्त को भी झंडा लगाते हैं ना, तो बच्चों पे पर्चे हो जाते हैं। तो हम कहते हैं कि ये जंग ठीक है, हमें 3 साल हो गए आपके 5 अगस्त को वहाँ खड़े, हम नहीं खड़े वहाँ, हमने बहुत कुछ एजुकेट कर दिया लोगों को, सिस्टम सारा एक्सपोज हो चुका है, सारी चीज़ें लोगों के सामने हैं कि क्या क्या फॉर्म 45 क्या है, फॉर्म 47 क्या है, आप ये भी बोल रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि ये फ़िक्र ना करें, क्योंकि जो रूल ऑफ लॉ की जंग होती है वो बड़ी जंग होती है। उसके लिए अगर इमरान खान चाहे तो अभी कंप्रोमाइज़ करके चला जाए, लेकिन वो जो जंग लड़ रहा है इंशाअल्लाह हम नहीं जीतेंगे,
पाकिस्तान की 24 करोड़ आवाम जीतेगी इंशाल्लाह। ठीक है, 24 करोड़ आवाम जो है वो सारी की सारी आपके साथ है, पीटीआई के साथ। आपने कहा कि अगर पाकिस्तान की 24 करोड़ आवाम जीतेगी, लेकिन सर कितने लाहे अमल देने हैं? कोई पार्टी का कोई फ्रेमवर्क तो होगा कि हमने इतने लाहे अमल देने हैं और तब तक देने हैं और फिर उसके बाद हमने इन लाहे अमल के ऊपर अमल करना है। मतलब अमल कब करना है लाहे अमल के ऊपर? नहीं, हम देखिए ना, हम अगर कोई प्रोटेस्ट, अभी आप कह रही हैं, अगर हम लाहे अमल देते हैं, प्रोटेस्ट करते हैं, तो कल ही पर्चे शुरू हो जाएंगे। हमने लाहे अमल दिया है। अभी हमारे चीफ मिनिस्टर ने कहा है कि हम एक जलसा करेंगे, हाँ जी। और उन्होंने कहा है कि ये सेमीफाइनल होगा। उसके बाद हम प्रोटेस्ट जो करेंगे वो हमारा पीसफुल प्रोटेस्ट होगा। जो आईन पाकिस्तान का आर्टिकल 15, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग बैठे हैं, ये नहीं लॉन्ग मार्च करते रहे, वो सिंध से लेकर डी चौक तक आए। तो मेरा ख्याल है कि अगर ये राइट है अवाम का प्रोटेस्ट करना, लाहे अमल हम देते रहेंगे, उतने तक देते रहेंगे जितने तक हमें फ्री फेयर इलेक्शन नहीं मिलेगा। ये हमारा राइट है। हम बाकी हमारी कोई लड़ाई नहीं, हमारी लड़ाई टोटली ये है कि अदलिया की आज़ादी हो, अदलिया इस मुल्क में आज़ाद हो, इस मुल्क में आइन की बालादस्ती हो, इस मुल्क में कानून की हुक्मरानी हो। तो ये जंग के लिए हम लाहे अमल, आप कहें कि जितने तक हुकूमत बैठी है उसके खिलाफ हम लाहे अमल देते रहेंगे। और हमारा एजेंडा भी है कि हम किसी के साथ बैठ नहीं रहे। आज जो इत्तेहादी हैं वो सारे इत्तेहादी देख लें कि वो किस तरीके से आपस में लड़ रहे हैं। तो हमारी लड़ाई तो जो है वो तो बिल्कुल क्लियर है कि हम कौन सी लड़ाई लड़ रहे हैं। हम तो इसी वजह से मैं कह रहा हूँ, आपने 24 करोड़ आवाम का कहा, 24 करोड़ आवाम मीन, आप ठीक है वोट जो आते हैं कम आते हैं, उसमें जो लोगों के वोट होते हैं, लेकिन मैंने अभी ये भी पूछा है आपसे कि आप ये बता दें इत्तेहादी हैं तो आपने लोगों को डिलीवर कितना किया? आपकी 20% इंडस्ट्री बंद है, आपके टैलेंट बाहर जा रहा है, आपका पेट्रोल, रात को हम उठते हैं सुबह पेट्रोल महंगा होता है, आप जैसे और मेरे जैसा बंदा कैसे गुजारा कर रहा है? आज तो वो प्याज और आलू भी महंगा होगा, उसके ऊपर तो कोई बोल नहीं रहा कि आज़ाद कश्मीर एक सेंसिटिव एरिया है, उस पर हमें स्टेटमेंट भी ध्यान से देनी चाहिए, क्योंकि वो पाकिस्तान के साथ उसका इल्हाक है। हुकूमत किसकी है? हमारी तो नहीं थी ना, आपकी हुकूमत थी। आपने ऐसे मसाइल क्यों पैदा होने दिए? तो आप हुकूमत रेट भी कहीं कायम नहीं कर सकती। वैलिड सवाल सिंध के हालात देखें, एमके बिल्कुल न्याज़ साहब पॉइंट्स आ गए हैं। बलूचिस्तान और आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर के अंदर हालात ऐसे क्यों हैं, इसका जवाब तो सेनेटर सरमद अली साहब ही आपको देंगे, लेकिन पहले मैं भट्टी साहब की तरफ जाऊंगी। भट्टी साहब, अभी न्याज़ साहब ने जो चीज़ें कही हैं परफॉर्मेंस के हवाले से, वो बात भी बड़ी जेन्युइन है। मतलब आप पेट्रोल देखें कहाँ से कहाँ पहुँच गया, और न्याज़ साहब ये कह रहे हैं कि बार बार लाहे अमल देते रहेंगे, तब तक देते रहेंगे जब तक उनको फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं मिलता। बिलावल साहब भी कुछ मिली जुली बात ही कर रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि जब तक चौधरी यासीन वाली जो सीट है उसके पूरे वोट वो नहीं ले लेते, जब तक वो जो शिकस्त है वो जीत में नहीं बदल जाती, वो भी चुप नहीं बैठेंगे। फिर मरीम नवाज साहिबा ने उसके जवाब में बोला कि धांधली की बारीक वारदात की मास्टर मानी जाने वाली पीपल्स पार्टी भी अगर धांधली का रोना रो रही है तो फिर कयामत कितने बजे है? कितने बजे है कयामत? मेरी देखें, मैं आपको बताऊं, मैं खुद 2018 में इनका विक्टिम था। मेरे पे 2 दहशतगर्दी के पर्चे हुए, मेरे बच्चों पे हुए, मेरे वाइफ पे हुआ। मेरे इलेक्शन को चोरी किया गया 2018 में, और मुझे 1 साल बाद इन्होंने रीपोल 20 पोलिंग स्टेशन पे करा के मेरे पोलिंग एजेंट जो है वो दूसरे ज़िले में उठा के ठप्पे लगा के डबल स्टैंप करके इन्होंने ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला हुआ बाद में मेरे हक में। मैं 3 साल तक अपने स्ट्रगल से मैं जो है किस बेंच से बहाल हुआ, वो बेंच का कौन सा था? जस्टिस बंदयाल, जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब। ये हमारे न्याज भाई अपने एडवोकेट हैं। ये पूछ रहे हैं कि ये जो तीनों जज हैं, ये कोई पीएमएलएन के जज नहीं थे। इन पे प्रो पीटीआई एक लेबल लगता था। लेकिन मैं उन जजेस से बहाल हुआ और जजेस ने लिखा कि ये जो इलेक्शन था ये रिग हुआ और इसमें धांधली की गई। इसको कहते हैं असल सबूत। अगर मैं अपने स्ट्रगल करके अपने आप को प्रूव किया कि मेरा इलेक्शन, मैं बहाल हुआ, फिर 1 नवंबर 22 को दोबारा बहाल हुआ उसी टेन्योर में। और देखें, ये अगर आप एक लीगल अपनी फाइट पे जाएं और अपने जहाँ पे किसी को ये अंदाजा है कि यहाँ हमारे साथ धांधली हुई है या इस तरीके से, तो मुझे पाकिस्तान का कोई आइन कानून कोई वे बता दें
کہ کہیں کہ یاسین صاحب نے پہلی دفعہ 2 سیٹیں لی تھی، اب اس کی ایک بھی نہیں ہے تو ایک کا نوٹیفیکیشن کر دو. اٹ از ناٹ پاسبل. اور جیسے نیاز بھائی کو آپ نے، ان کی یادداشت بہت کمزور ہے کہ جب انہوں نے جناب فیض حمید صاحب کو ہر ایم این اے ایم پی پہ چڑھایا ہوا تھا اور سب سے الیکشن رگ ہو رہے تھے، اور وہاں پہ جناب ہر پولنگ سٹیشن میں 2018 کے پولنگ سٹیشن میں ہر پولنگ سٹیشن پہ 100 ووٹ جو ہے وہ جعلی ڈالا گیا تھا، اور میرے ایک حلقے میں 34,500 ووٹ جعلی ڈالا گیا. پھر بھی میں جیت گیا. پھر اس کے بعد انہوں نے یہ کام کیا، اور وہ اس کو سپریم کورٹ میں اگر میں ان کو بھیج دوں وہ ریٹ پٹیشن، یہ اس ریٹ پٹیشن کو پڑھ لیں اور اگلے پروگرام میں وہ لے کے آئے ریٹ پٹیشن کہ میں نے پروو کر رہا ہوں اس بات کو. خدارا ایسا نہ کریں. جو چیزیں آپ خود کرتے رہے ہیں وہ آپ دوسروں پہ الزامات لگاتے ہیں. آپ وہ کون سا فارم تھا؟ وہ 47 تھا، 48 تھا، 49 تھا، کون سا فارم تھا؟ تو میں یہ کہتا ہوں کہ یہ اس بات کو چھوڑیں. دیکھیں آپ، یہ 2.5 سال ہو گئے ہیں آپ نے اس قوم کے ضائع کیے. یہ جی جیلی مینڈیٹ ہے، جی فلاں مینڈیٹ ہے، کبھی دھرنا، کبھی ابھی تو 2013 والے الیکشن ہوئے، ابھی 40 دن گزرے نہیں تھے، 3 مہینے گزرے نہیں تھے، تو یہاں پہ آ کے آپ نے اسمبلی کی دیواریں توڑنی شروع کر دی، ریڈیو پاکستان پہ حملہ کر دیا، یہاں پہ جلاؤ گراؤ شروع کر دیا، دھرنا دے دیا کہ ہم نے اس حکومت کو تبدیل کرنا ہے. یہ تھا ان کا وے. آ رہی ہے آواز؟ جی بالکل آ رہی ہے. جی سرمد علی صاحب جی جواب چاہیے نیاز. اب جی اگر آپ جی یہ بھٹی صاحب. اپوزیشن میں ہے نا، اب ان کو ساری خرابیاں نظر آ رہی ہیں. جب یہ حکومت میں تھے تو اس وقت یہ کیا کہتے تھے، یہ عمران خان صاحب کی اپنی سٹیٹمنٹ ہے کہ ایجنسیاں جو ہیں وہ ہماری کورم پورا کرتی تھی. اس وقت یہ خود کہتے تھے کہ یہ میں باہر وزیر اعظم صاحب کہتے تھے میں جاؤں گا، میں نواز شریف صاحب کا اے سی بھی اتاروں گا، میں ان کا فلاں بھی کر دوں گا. یہ ساری چیزیں کیوں بھول جاتے ہیں؟ پتہ نہیں کیوں. یاد آج بادام بھیجوں میں ان کے لیے کہ اچھے سے ٹھیک ہے. بادام ہو، کوئی اخروٹ ہو، تاکہ یہ کھائیں، تاکہ ان کو یاد رہے. نہیں ویسے ہاں اچھی جی. بات ہے، یہ ایک ڈپلومسی رہنی چاہیے. اگر مینگو ڈپلومسی چل سکتی ہے تو ڈرائی فروٹ ڈپلومسی بھی چل سکتی ہے. شو کے بعد آپ بھیج بڑے دیجیے گا بھائی ہیں. نا میں ایک دوسرے کو اب فون کر کے. اگلے پروگرام میں ہم اکٹھے ہوئے تو میں ان کے لیے باداموں کا لے کے آؤں گا، اپنا بادام اخروٹ لے کے آؤں گا. دیکھیں میں ڈن ہو آپ کو گیا. کہتا ہوں ان زبردست، باتوں یہ کو. ڈن ہو گیا. اچھا سینیٹر صاحب اب ذرا آپ بھی جواب دے دیجئے جو نیازی صاحب کہہ رہے ہیں. پھر نیازی صاحب دیکھیں آج کل سب اینکر سے ہی ناراض ہو رہے ہیں، پھر نیازی صاحب ہمارے سے ناراض ہو جائیں گے کہ جی آپ ان سے تو جواب لے کے نہیں دے رہی. بلوچستان کے حالات کس حد تک ہے آپ کی ریٹ؟ آزاد جموں اینڈ کشمیر کے اندر آپ کی حکومت تھی، آپ نے اتنے خراب حالات کیوں ہونے دیے گئے؟ یہ نیازی صاحب پوچھ رہے ہیں. جی سر. دیکھیں بلوچستان کے جو حالات ہیں نا وہ پیپلز پارٹی کی حکومت سے بہت پہلے کے ہیں. بائی دا وے پیپلز حکومت کے اندر پی ایم ایل این بھی شامل ہے، کولیشن گورنمنٹ ہے، اور ان کے گورنر صاحب ان کے ہیں. اور یہ آج کی بات نہیں، یہ اگر ہم دیکھیں تو بلوچستان کے ایشوز بہت پرانے ہیں، اور یہ سب سے زیادہ خراب ہوتے ہیں جس وقت بگٹی صاحب کا ایشو ہوتا ہے، وہاں سے یہ زیادہ خراب ہونا شروع ہوتے ہیں. اور آج جس نہج پہ پہنچے ہیں اس میں بہت ساری حکومتوں کا، بہت ساری عوامل کا، بہت سارے محرومیوں کا کنٹریبیوشن ہے. وہ خالی کوئی ایک چیف منسٹر کی وجہ سے نہیں ہے وہاں، اس کی تو ہم بات نہیں کریں. آزاد کشمیر کے حوالے سے دیکھیں، میں جو بات کر رہا ہوں آزاد کشمیر کے حوالے سے میں یہ کر رہا ہوں کہ کشمیر ایک بہت سینسٹیو ایشو ہے. اس کے حوالے سے جو کچھ بھی تھا وہ سب کو سوچ سمجھ کے دیکھنا چاہیے تھا کہ ہم کیا کر رہے ہیں. چاہے وہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی تھی جس نے اپنے 38 کے قریب اپنا مطالبات پیش کر دیے، جس میں سے 35-36 قبول ہو گئے. اصل مسئلہ جو پھنسا آ کے وہ پھنسا مہاجرین کی سیٹس کا. ٹھیک ہے. اور اب بھی آپ کو پتا ہے ایک وفاقی وزیر نے کہا تھا کہ جی ہم تو اپنے گھر سے 12 جیب میں ڈال کے چلتے ہیں. تو مطلب اگر 12 جیب میں ڈال کے چلیں گے تو پھر تو وہاں پہ لوگوں کو محسوس ہوگا کہ جی ہمارا تو کوئی بھی عمل دخل نہیں ہے. اپنی کیا کہنا چاہیے، اپنے مسائل اور وسائل کے اوپر یہ تو وہ 12 لوگ جو ہیں وہ
बाहर से आएंगे और हमारे ऊपर थोप दिए जाएंगे। तो वो ज़हन में रखना चाहिए जब इस किस्म की चीज़ें होती हैं। आज़ाद कश्मीर की में जो हुकूमत है उसने काफ़ी कोशिश की कि ये मसला इस नहज पे ना पहुँचे मसला जिस नहज पे पहुँच गया। और जिस वक़्त ये सब कुछ हुआ वो आपको भी मालूम है कि चलिए हुआ। लेट्स होप सर कि सैनिटी प्रिवेल्स आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर में बल्कि पूरे के पूरे पाकिस्तान में। और ये जो इलेक्शंस का माहौल है ये भी अभी कुछ अरसे में जब ख़त्म हो जाएगा तो मे बी वी ऑल आर बैक टू नॉर्मल। आज के लिए इतना ही। मेहमानों को बहुत शुक्रिया, फिर मुलाकात करते हैं।